बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वॉच टाइम्स। मैं हूं आपका मेज़बान ताहिर नसीर। नाज़रीन, जहां रहें खुश रहें, आबाद रहें, सलामत रहें। हमारी दुआ है कि आप नौसरबाजों से भी बच के रहें। नाज़रीन, आपको मालूम है कि पाकिस्तानी आवाम स्पेशली जो गरीब लोग होते हैं, मजबूर लोग होते हैं या जो मासूम लोग होते हैं, वो ये कोशिश करते हैं कि बगैर किसी काम के उनकी रकम डबल होना शुरू हो जाए। इस तरह की ऐप्स भी बहुत आई हैं। आज प्रोग्राम में आगे चल के मैं आपको जो कैश वर्थ है उसके हवाले से भी बताऊंगा। इसके अलावा जावा आई के हवाले से कुछ बड़ी अपडेट्स आई हैं, क्योंकि जावा आई आप देख लें कि आईडीए ने जब फ्रॉड किया तो उसके बाद जावा आई ऑलरेडी मार्जे वजूद में थी। उन्होंने भी जिस तरह पाकिस्तानी आवाम को सुहाने ख्वाब दिखाए, एक तो हम जावा आई की जो बड़ी डेवलपमेंट सामने आई है उसके ऊपर बात करेंगे। इसके साथ साथ प्रोग्राम में आगे चल के मैं आपको ये भी बताऊंगा कि जावा आई ने एक दूसरी ऐप भी मार्केट में लॉन्च कर दी है। अच्छा, यहाँ पे आपको एक बात नाजरीन मैं बता दूं कि इस तरह की जो अर्निंग ऐप्स आती हैं, इनका फिजिकली बिजनेस तो होता कोई नहीं है, क्योंकि आपको मालूम है कि माजी में भी कई ऐसी अर्निंग ऐप्स आई जिन्होंने पाकिस्तानी अवाम को लूटा। पाकिस्तानी समेत जो फॉरेनर्स थे, जो दीगर ममालिक थे, उनकी अवाम को भी लूटा। लेकिन जावा आई का क्योंकि आजकल तोती बोल रहा है और हर शख्स उसने इन्वेस्टमेंट की हुई थी और इस उम्मीद के साथ, इस ख्वाहिश के साथ कि उनकी रकम डबल हो जाएगी। जावा आई ने जितना स्केम किया वो गुज़िश्ता वीलॉग में मैंने आपको बता दिया था, लेकिन जावा आई की जो बड़ी डेवलपमेंट सामने आई है उस हवाले से भी आपको आगाह करेंगे। और साथ-साथ नाज़रीन मैं आपको ये भी बता दूं कि जावा आई ने उसी प्लेटफॉर्म के ज़रिए एक नई जो अर्निंग ऐप है, वो भी सामने ले आए हैं। अब उस अर्निंग ऐप्स में मैं आपको ये बता दूं कि जो पहले 2-3 हज़ार या 5 हज़ार 10 हज़ार लोग होते हैं जो इन्वेस्टमेंट करते हैं, वो तो प्रॉफिट कमा लेते हैं। लेकिन ये जो इस तरह की अर्निंग्स ऐप होती हैं, ये एंड यूज़र के लिए कुछ भी नहीं लेके आती। एंड यूज़र वो हमेशा पछताता रहता है। जावा आई के हवाले से हमने आपको बताया कि 80 बिलियन डॉलर का फ्रॉड तो सिर्फ 80 मिलियन डॉलर का फ्रॉड तो सिर्फ पाकिस्तान में हुआ, तो 120 करोड़ डॉलर का फ्रॉड उन्होंने भारत में भी किया है। अब जावा आई के जितने भी एडमिनिस्ट्रेशन है, यानी कि उनके जो ग्रुप्स बने हैं, उनके जो एडमिन है, अब वो जो इन्वेस्टर्स हैं उनको जवाब भी नहीं दे रहे। इस हवाले से बहुत से कमेंट्स भी हमें मौसूल हुए, बहुत सी ईमेल्स भी हमें आई। और जो ममालिक हैं दीगर, यानी कि 100 से ज़ायद ममालिक में जावा आई की अर्निंग ऐप काम कर रही थी। अब जितने भी ममालिक हैं, उस ममालिक में कोई भी जो जावा आई का एडमिनिस्ट्रेशन है या कोई भी उनका मेंबर है, वो अब रिप्लाई नहीं देता, जो एडमिन जिसके पास राइट्स थे। लेकिन कल के प्रोग्राम में मैंने आपको बताया था कि 4 लोग हैं इस जावा आई की ऐप के पीछे। उसके हवाले से भी आपको बताएँगे कि वो जो ऐप बनाई गई थी जावा आई की, उसमें पाकिस्तानी, भारतीय, बंगाली और सिंगापुर का एक शख्स शामिल है जिन लोगों ने ये ऐप बनाई थी। इसके साथ-साथ आप देख लें कि बी लव टोकन जो है, वो भी एक पाकिस्तानी नौजवान उमर खान की है जो लाहौर में स्कैम करके भागा हुआ है। अब उमर खान अच्छा, इन लोगों की तरीका वारदात ये होता है कि ये जो बड़ी-बड़ी सेलिब्रिटीज़ होती हैं, इनसे एक मैसेज जो है जनरेट करवाती हैं, क्योंकि ब्रांड एम्बेसडर का लालच दिया जाता है, उनको पैसे दिए जाते हैं, तो कोई भी सेलिब्रिटी है, वो तो आपको पता है शूट आउट कर देती है, आप किसी हवाले से भी आप उनको कहेंगे। लेकिन जावा आई ने अब तो ये किया है, पहले उन्होंने कहा जी कि वेरिफिकेशन के नाम पर उन्होंने डॉलर्स माँगे। अब वो ये कर रहे हैं कि वेरिफिकेशन के नाम पर वो डॉलर्स नहीं ले रहे। लेकिन उन लोगों ने कहा था जी, उन्होंने टाइम फ्रेम दिया था लेवल 6 तक कि हम विथड्रॉ देंगे, 2 घंटे का टाइम से 72 घंटे का टाइम दिया गया था। लेकिन अभी तक किसी को भी विथड्रॉल नहीं मिला। जिन लोगों ने वेरिफिकेशन के $30 लगाए थे, उनके वो डॉलर भी डूब चुके हैं। क्योंकि जावा आई ने जो स्कैम करना था, जावा आई ने जो भागना था, वो भाग चुकी है। अब उसके साथ-साथ जावा आई के वही 4 नौसरबाज दोस्त, जो 4 रुकनी ग्रोह है, उन्होंने एक और ऐप जो है वो वार्नर म्यूजिक के नाम पर एक ऐप बनाई है, वो भी अर्निंग ऐप है। अच्छा, इस पे आप देख लें कि जावा आई के ऊपर आप फ़िल्मों के टिकट सेल आउट करते थे या लेते थे या आगे बेचते थे, तो आपको परसेंट वो इंसेंटिव या परसेंट वो प्रॉफ़िट देते थे। अब जो वार्नर म्यूज़िक है, वार्नर म्यूजिक भी वो आपको कहते हैं जी आप म्यूजिक परचेज करें, और उसमें वो अगर जावाई में आपको 25 सेंट देते थे, तो इसमें वो आपको 35 सेंट आपको प्रॉफिट दे रहे हैं। लेकिन आपको जिस तरह मैंने पहले बताया है कि जावा आई के जितने भी सर्टिफिकेट्स हैं जो उनकी वेबसाइट के ऊपर, जो उनकी ऐप के ऊपर अवेजा किए गए थे, वो तमाम सर्टिफिकेट जाली थे। उस हवाले से भी हमने
تمام جو جن جن ممالک کے وہ سرٹیفکیٹ سے ان سے رابطہ کیا ہے، وہ اگلے پروگرام میں ان کی ای میلز بھی چلاؤں گا جو ہمیں رپلائی موصول ہوا ہے۔ لیکن اس حوالے سے یو کے میں ایک شخص نے ہمیں بتایا کہ اس نے کمپلین کر دی ہے یو کے پولیس کو، اور اس حوالے سے اب یو کے پولیس بھی انویسٹیگیشن کر رہی ہے کہ وہاں پہ یہ کیسے انہوں نے اسکیم کیا۔ اچھا، یہاں پہ لوگ یہ کہتے ہیں، میں آپ کو ایک بڑی مزے کی بات بتاؤں، اگر کوئی آئی فون یوزر ہے تو آپ آئی فون اگر یوزر ہیں تو آپ آئی فون میں جب ایپ سٹور پہ جائیں گے تو جاوا آئی کی ایپ وہاں پہ اوپن نہیں ہوتی، کیونکہ آئی فون جو ہے ایک تو وہ پروٹیکٹ بھی بہت کرتا ہے، اور اس طرح کے سکیمز جو ہوتے ہیں، جو نوسر باز ہوتے ہیں، ان سے وہ آپ کو بچاتا بھی ہے۔ آپ آئی فون کے یوزر ہیں تو آئی فون کے ایپ سٹور پہ جائیں گے تو جاوا آئی کی جو ارننگ ایپ ہے وہ اوپن نہیں ہوگی، وہاں پہ وہ شو نہیں ہوگی، اس طرح وارنر میوزک کی ایپ بھی وہاں پہ شو نہیں ہوگی۔ لیکن اب وارنر میوزک والوں کی بھی دھوم مچی ہوئی ہے، جس طرح آئی ڈی اے نے، آپ کو معلوم ہے کہ پاکستان کے 4 اضلاع میں بہت بڑا سکیم کیا تھا، اس کے بعد کیونکہ کچھ لوگوں نے اپنی رقم جو ہے وہ ریکور کی تھی جاوا آئی سے، لیکن اب جو لوگ اب جن لوگوں نے جاوا آئی میں انویسٹمنٹ کی تھی ان کی انویسٹمنٹ تو ڈوب چکی ہے، کہ میں نے جس طرح آپ کو بتایا کہ 80 کروڑ ڈالر کا پاکستان میں، 120 کروڑ ڈالر کا بھارت میں، اس طرح 100 سے زائد ممالک ہیں۔ اگر آپ یہ ایک ایسٹیمیٹ لگائیں، اپروکسیمیٹلی جو ہے وہ تقریباً کوئی 600 بلین ڈالر کا جاوا آئی نے فراڈ کیا ہے۔ بہت بڑی خبر آپ کو دے رہا ہوں کہ 600 بلین ڈالر کا فراڈ کیا گیا ہے۔ جو لوگ اس خوشی میں ہیں کہ ان کی رقم تو مل چکی ہے، اب کچھ لوگ کمنٹس میں یہ بھی کہہ رہے ہیں جی آپ جھوٹ بول رہے ہیں، آپ کے پاس انفارمیشن نہیں ہے۔ آپ ہمارا یوٹیوب چینل اٹھا کے دیکھ لیں، ہماری تو بیسیکلی پونزی سکیم کی تحت چلنے والی جتنی بھی کمپنیز ہیں اس کے اوپر ہم نے جو پروگرام کیے ہیں وہ آپ دیکھ لیں، جو باتیں ہم نے کی، اگر 1 سال پہلے بات کی تو وہ بات سچ ثابت ہوئی، بے شک وہ 3 ماہ بعد وہ جو کمپنی تھی بھاگ گئی۔ اس طرح جاوا آئی کے متعلق ہم نے بتا دیا غیر قانونی ہے۔ اب وارنر میوزک یہ بھی جاوا آئی کی ہے، ان لوگوں نے بھی آپ کے ساتھ سکیم کرنا ہے تو خدا رہا یہ جو ایسی ارننگ ایپس آتی ہیں، یہ جو ایسی ویب سائٹس آتی ہیں جو آپ کو بڑے منافع کا، بڑے انعام کا لالچ دیتی ہیں، ان میں انویسٹمنٹ مت کریں، کیونکہ ان کا کوئی فزیکل بزنس نہیں ہوتا۔ ان لوگوں کا تھیم یہ ہوتا ہے کہ جو پہلے یوزرز ہوتے ہیں، 1000 ہے، 2000 ہے، 10,000 ہے، ان کو تو یہ پروفٹ دے دیتے ہیں، لیکن اس کے بعد کیونکہ جتنی بھی کمیونٹی ہے دنیا میں، وہ ہے تو لالچ اور ہوس کی پجاری۔ اگر آپ نے $50 انویسٹمنٹ کی تو اگر آپ کو ریفنڈ میں $100 ملیں گے تو انسان لالچ اور ہوس کو پجاری ہے، وہ کہتے ہیں چلو $100 لگاتے ہیں 200 آ جائے گا، 200 لگاتے ہیں 400 آ جائے گا۔ اس طرح کرتے کرتے اب تو لوگوں کے لاکھوں ڈالر سامنے آ رہے ہیں، جنہوں نے انویسٹمنٹ کی تھی ان کی وہ انویسٹمنٹ ڈوب چکی ہے۔ وارنر میوزک کے متعلق اور بھی چیزیں آپ کو بتائیں گے، لیکن وارنر میوزک جو ہے جو ارننگ ایپ ہے یہ بھی جاوا آئی کی ہے، تو خدا را اس میں انویسٹمنٹ مت کریں کیونکہ آپ کی رقم ڈوب جائے گی۔ اب لوگ پوچھتے ہیں کہ جی جاوا آئی سے کیا ہماری انویسٹمنٹ واپس ہو سکتی ہے؟ تو اس کے لیے آپ کو متعلقہ جس بھی آپ ملک میں رہتے ہیں، جس بھی علاقے میں رہتے ہیں، وہاں کے جو پولیس سٹیشنز ہیں، وہاں پہ جو ایجنسیز ہیں، آپ وہاں پہ کمپلین کریں، کیونکہ گوگل کے پاس تمام ریکارڈ موجود ہے کہ جاوا آئی ایپ کس نے رجسٹرڈ کروائی، اس کے پیچھے کون کون ہے۔ تو لازمی بات ہے کیونکہ پوری دنیا کا جو وہاں پہ انصاف کا جس طرح انصاف ہوتا ہے ویسے پاکستان میں تو انصاف نہیں ہوتا، لیکن اگر آپ یو کے، یو ایس اے، کینیڈا اور دیگر جو فارنرز کنٹریز ہیں وہاں پہ اگر آپ رہائش پذیر ہیں تو وہاں پہ آپ اپلیکیشن سبمٹ کریں، لازمی وہ لوگ ایکشن لیں گے، اور جو اس کے پیچھے محرکات ہیں، جو گروہ ہے 4 رکنی گروہ، وہ لازمی سامنے آئے گا، اور شاید والی بات ہے آپ کی رقم بھی ریکور ہو سکے۔ تو وارنر میوزک کے حوالے سے بھی آپ کو بتائیں گے، تو اس میں بھی آپ انویسٹمنٹ مت کریں، کیونکہ اگر آپ نے انویسٹمنٹ کرنی ہے تو وہ کمپنی یا وہ ارننگ ایپ دیکھیں گے جو واقعی جن کا فزیکلی کوئی بزنس بھی ہو، کیونکہ میوزک اور فلموں والا سین تو اب چلا گیا، اب فلموں کا فراڈ ہو چکا، میوزک کا فراڈ اب شروع ہو چکا ہے، یہ بھی وارنر میوزک جو ہے جاوا آئی کی ہے، تو ان میں انویسٹمنٹ مت کیجیے گا۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان طاہر نصیر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔